नाज़रीन आदाब, अली वारसी एक मरतबा फिर नया दौर के प्लेटफॉर्म से आपके सामने हाजिर है। 3 खबरों के बारे में आज आपसे बात करेंगे। सबसे पहले तो द इकोनॉमिस्ट, जो कि एक बरतानवी जरीदा है, इसके अंदर एक बहुत ही होलिस्टिक, बहुत ही डिटेल्ड किस्म का तज्जिया आसिम मुनीर पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के ऊपर शाया हुआ है। इसके अंदर बहुत सी अहम बातें की गई हैं, उनमें से 4-5 पॉइंट्स हैं जो कि मैं आपको सामने रखना चाहूँगा। इसके अलावा जो दूसरी बड़ी खबर है वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के एहतजाज के हवाले से, और इमरान खान के बारे में कल एक बहुत बड़ा इश्तिहार जो है वो पब्लिश हुआ था न्यूयॉर्क टाइम्स अखबार के अंदर, जो कि एक दुनिया का जाना माना अखबार है। इसके बारे में भी आपको बताएंगे, क्योंकि इसके बारे में भी मुतज़ाद इतलात हैं कि कितने पैसे इसके ऊपर लगे होंगे, कितने हज़ार डॉलर, कितने लाख डॉलर लगे होंगे इसके ऊपर। कुछ लोग कह रहे हैं $4.5 लाख, कुछ लोग कह रहे हैं $1,80,000, कुछ लोग कह रहे हैं $10,000। तो हम आपसे भी बात करेंगे और ये भी बताएंगे कि इसके पीछे कौन लोग शामिल हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा जो आज आर्टिकल पब्लिश हुआ है, तो इसके अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है मेरे नज़दीक वो ये है कि आसिम मुनीर जो है वो सदर पाकिस्तान नहीं बनना चाहते। ये द इकोनॉमिस्ट के आर्टिकल के अंदर लिखा गया। अब द इकोनॉमिस्ट जो है वो बरतानवी जरीदा है, लेकिन इसके अंदर जो लिखने वाले हैं वो पाकिस्तान के एक टॉप जर्नलिस्ट हैं। नाम उन्होंने नहीं लिखा, इसलिए हम भी नहीं बता रहे, लेकिन हमें पता है कि ही इज वन ऑफ द टॉप जर्नलिस्ट इन पाकिस्तान, वन ऑफ द टॉप कॉलमिस्ट इन पाकिस्तान। अब तो कॉलम वगैरह नहीं लिखते वो, लेकिन उनका जो आर्टिकल है, जो उन्होंने बहुत ही डिटेल्ड इसके अंदर रिपोर्टिंग है। उन्होंने अहमद शरीफ चौधरी से भी बात की है, पाकिस्तान आर्मी के अंदर सोर्सेज से अपने मुलाकातें की, बातें की हैं। बहुत सारी चीज़ें जो कि पब्लिक डोमेन में है उनको, और फिर उसका जो तज्जिया है वो भी बहुत ही शानदार अंदाज में किया गया है। इसमें कहीं से बायस जो है वो नज़र नहीं आता, बिल्कुल कंप्लीटली इम्पार्शल है। ऑल्दो खुद वो इतने इम्पार्शल नॉर्मली नज़र नहीं आते, लेकिन उन्होंने कहा कि आसिम मुनीर जो है वो प्रेसिडेंट बनने की कोई ख्वाहिश नहीं रखते, और अगर रखते भी हैं तो इस वक्त कोई मकसद समझ में नहीं आता। क्योंकि उन्होंने अहमद शरीफ चौधरी को, जो कि DG-ISPR हैं, उनको कोट करते हुए उन्होंने कहा कि ये बिल्कुल नॉनसेंस है कि आसिम मुनीर जो है वो सदर पाकिस्तान बनना चाहते हैं। आर्टिकल के अंदर बताया गया कि वो किन बुनियादों पर नहीं बनना चाहते। वो कहते हैं सिर्फ 57 ईयर्स के हैं, परवेज मुशर्रफ के बाद ही इज़ वन ऑफ द मोस्ट पावरफुल आर्मी चीफ्स दैट पाकिस्तान हैज एवर सीन, और उन्होंने इंडिया को जो शिकस्त दी है, तो उनको ज़रूरत नहीं है कि ओपनली आए और आकर आर्मी के अंदर और पॉलिटिकल स्फीयर के अंदर अपने खिलाफ कोई बगावत को जन्म दें। वो ज़्यादा बेहतर जो है वो इसी को फील करेंगे कि वो जहाँ पर बैठे हैं वहीं पर बैठे रहें, लेकिन 2029 तक उनको फिलहाल हिलाने की कोई पोजीशन में नज़र नहीं आता। दूसरी बात उन्होंने की कि जो बहुत उनके ऊपर इल्ज़ाम आयद होता है कि वो मजहबी हैं वगैरह वगैरह, तो उन्होंने कहा कि जी ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि वो हाफिज़ हैं, वो दीनदार हैं, लेकिन एट द सेम टाइम ही इज़ वेरी प्रैग्मेटिक, प्रैक्टिकल इंसान। वो साथ साथ उन्होंने कहा कि वो जिहादी ग्रुप्स के अगेंस्ट हैं, जिहादी ग्रुपों वाली पॉलिसीज़ के अगेंस्ट हैं, उनको वो फितना और खवारिज का नाम देते हैं, जो कि हमें पता है। तो वो उन्होंने कहा कि ये बिल्कुल उसके अगेंस्ट हैं। इंडिया के खिलाफ उनके कोई इस तरह के डिज़ाइंस नहीं है। जो उन्होंने इंडिया के खिलाफ तकरीर की थी वो इम्प्रोवाइज़ कर रहे थे, कोई ऐसी बात नहीं थी, वो हो जाती है, हो जाने मसले। उन्होंने कहा कि उनकी इंस्पिरेशन इस हवाले से जिहादी ग्रुप्स और मुस्लिम जो टेररिस्ट ग्रुप्स हैं या इंतहा पसंदी है मजहबी, इसके हवाले से उनके जो इंस्पिरेशन है या उनके जो एक रोल मॉडल हैं वो मोहम्मद बिन सलमान है। वेरी इंटरेस्टिंग, बिकॉज ये आर्टिकल जो है वो द इकोनॉमिस्ट में पब्लिश हुआ है, तो मोहम्मद बिन सलमान ने भी ज़रूर पढ़ा होगा, तो मोहम्मद बिन सलमान बड़े खुश होंगे इस बात से। साथ साथ उन्होंने जो है वो क्या कहते हैं, जो इंपॉर्टेंट बात की है वो ये की है कि US जो है वो पाकिस्तान के साथ उन्होंने जिस तरह से ताल्लुकात अमेरिका के साथ उस्तवार किए हैं आसिम मुनीर ने, जो कि 2011 में ओसामा बिन लादेन के पकड़े जाने के बाद से लेकर अब तक मुसलसल एक फ्रॉड रहे थे विद डिस्ट्रस्ट, और ख़ास तौर पर बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन में जो थी वो अमेरिका ने कहा था कि दफ़ा करो इनको, मुल्क को इसको छोड़ ही दो, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है इसके बारे में बात करने के बारे में। ये मैं आपको लिटरली कोट कर रहा हूँ कि उन्होंने कहा आई डोंट वांट टू डू एनीथिंग विद दैट डैश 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 कंट्री, डैश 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 जो है वो गाली है। तो वहाँ पर जो ताल्लुकात हैं उसको बिल्कुल मुख्तलिफ तरीके से उन्होंने उस्तवार किया है, और उसके नतीजे में पाकिस्तान ने ईरान और इसराइल के केस में भी वो पाकिस्तान को बहुत इंपॉर्टेंट एक प्लेयर समझते हैं। वो पाकिस्तान को ईरान के हवाले से भी एंगेज कर रहे हैं। ये मार्को रूबियो के भी कह चुके हैं अभी कुछ दिनों पहले, जो स्टेट डिपार्टमेंट की स्टेटमेंट थी, जब पाकिस्तान के जो ईरान के जो सदर पाकिस्तान कल आए, उससे पहले मार्को रूबियो से इसहाक डार की मुलाकात हुई, उससे पहले जो ईरानी काउंटर पार्ट हैं इसहाक डार के, उनसे उनकी फ़ोन पर बात हुई। अब सदर ईरान के आए हैं, उसके बाद पाकिस्तान के जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी हैं और फॉरेन मिनिस्टर भी हैं इसहाक डार साहब, उनकी दोबारा मार्को रूबियो से मुलाकात हुई है। तो इस हवाले से भी उन्होंने कहा कि वो बहुत इंपॉर्टेंट समझता है रोल को पाकिस्तान के, इस वजह से, और इंडिया के साथ भी आजकल वो ज़रा उसको ट्रोल करने के लिए या जैसे भी उनको ज़रा प्रेशर करने के लिए, उन्हें पता है कि पाकिस्तान छेड़ है इंडिया की, तो वो ज़रा उसको भी कंट्रोल करने के लिए आजकल जो ताल्लुकात पाकिस्तान के इंपॉर्टेंट हैं वो एस्टैब्लिश हो रहे हैं। तो अमेरिका उसको ज़रूरत को समझता है पाकिस्तान की, और उन्होंने ICBMs जो कि इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स, जिसके बारे में बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा किया जा रहा था पिछले कुछ दिनों से, वो भी उसके हवाले से भी अमेरिका जो है वो साइडवेज देख रहा है, वो ज़्यादा इसके ऊपर गौर नहीं कर रहा। साथ साथ उन्होंने कहा कि जो आर्टिकल के अंदर इंपॉर्टेंट बात है वो ये कि क्या चाइना इस बारे में, क्योंकि पाकिस्तान का तो ये कहना है कि हमने चाइना
اور امریکہ دونوں کو بڑے اچھے طریقے سے بیلنس رکھا ہوا ہے، اور چائنا کو ہماری ان تمام باتوں سے جو ہے وہ کوئی اعتراض نہیں ہے، بلکہ چائنا سے ہمارے جو تعلقات ہیں وہ بڑے اچھے ہیں، جیسے وہ دستور ہیں ویسے ہی آئرن کلیڈ، اور وہ ہمالیہ سے بلند اور بحیرہ عرب سے گہری. لیکن ان کا یہ کہنا ہے کہ آرٹیکل کا یہ کہنا ہے کہ چائنا اس بارے میں کیا سوچتا ہے ابھی تک ہمیں نہیں پتا. فائنلی جو انڈیا کے حوالے سے انہوں نے بات کی کہ وہ بالکل مختلف ہیں اپنے پریڈیسیسر کے مقابلے میں، یعنی کہ جنرل باجوہ کے مقابلے میں. وہ انڈیا سے ڈرتے نہیں ہیں، وہ انڈیا کو جو ہے وہ منہ توڑ جواب دینے کے حق میں ہیں، اور اگر انڈیا دوبارہ سے حملہ کرتا ہے تو انہوں نے پاکستان کے جو ملٹری آفیسرز ہیں ان سے پوچھا. عاصم منیر نے ان کو کوئی کوٹ نہیں دیا، نہ ہی انہوں نے انٹرویو دیا، جو کہ وہ دیتے بھی نہیں ہیں ابھی تک. انہوں نے 2022 سے کسی کو انٹرویو نہیں دیا، تو دی اکانومسٹ کو بھی نہیں دیا. لیکن جب انہوں نے انڈیا کے بارے میں پاکستان آرمی کی پالیسی، پاکستان کے آرمی کے اسپوکس پرسنز یا جو بھی ان سے بات کر رہا تھا ان کے ساتھ جب انہوں نے گفتگو کی، تو انہوں نے کہا کہ انڈیا کو اس دفعہ جو جواب ہوگا وہ بڑا مختلف ہوگا پہلے کے مقابلے میں. تو انہوں نے کہا کہ کیا آپ کریں گے ایسا؟ تو انہوں نے کہا کہ اس دفعہ ہم شروع انڈیا کے ویسٹ سے نہیں کریں گے جو کہ پاکستان کے ساتھ متصل بارڈر ہے، بلکہ ہم انڈیا کے ایسٹ سے شروع کریں گے، تاکہ انہیں یہ پتا ہو کہ ان کو کہیں بھی ہٹ کیا جا سکتا ہے، جو کہ ان کے لیے پرائس پے کرنا مشکل ہوگا. پچھلے کچھ عرصے سے یہ آرٹیکلز پبلش ہوتے رہے کہ پاکستان زیادہ ڈیپ کیوں نہیں گیا انڈیا کے اندر، پاکستان نے زیادہ ڈیپتھ میں جا کر کیوں اٹیک نہیں کیا ایسی جگہوں کو جو کہ مین لینڈ انڈیا ہے، کیوں صرف پنجاب اور آزاد کشمیر اور مقبوضہ جموں اینڈ کشمیر اور آزاد کشمیر جو بارڈر ہے، لائن آف کنٹرول ہے، اس کے ارد گرد ہی کیوں پاکستان محدود رہا. تو ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم ایسٹ سے شروع کریں گے، یعنی کہ بنگال سے شروع کریں گے. وہ کیا بنگلہ دیش کے حوالے سے بھی اس میں کوئی ہنٹ دے رہے تھے، اب یہ میں نہیں بتا سکتا. دوسری خبر کی طرف چلتے ہیں. تحریک انصاف کا احتجاج کس پوزیشن میں ہے؟ تو لاہور کے اور گرد و نواح کے پنجاب سے اب تک جو ہے وہ 300 سے زائد کارکنوں کو حراست میں پولیس کی جانب سے لیا جا چکا ہے. قومی اسمبلی اور سینیٹرز کو اسلام آباد بلا لیا پی ٹی آئی نے، اور ڈیالہ جیل کے باہر احتجاج کو حتمی شکل دے دی ہے. یعنی کہ قومی اسمبلی کے جو ممبران ہیں اور جو سینیٹر ہیں وہ پہلے ہی جا کے اسلام آباد بیٹھ گئے ہیں، تو یہاں پر کیا موومنٹ ہونی ہے وہ اڈیالہ کے باہر جو ہے وہ احتجاج کریں گے. اور ضلع انتظامیہ نے 7 روز کے لیے راولپنڈی میں دفعہ 144 نافذ کر دیا، یعنی کہ کئی لوگ جو ہیں وہ گرفتار ہوں گے. لاہور سے 300 کے قریب کارکنوں کو حراست میں لیا گیا ہے. پولیس کے ذرائع کے مطابق مذکورہ افراد کو شہر کے مختلف علاقوں سے گرفتار کیا گیا، جن میں سے کچھ کو شورٹی بانڈز جو ہوتے ہیں، یہ ضمانتی مچلقے جن کو آپ کہتے ہیں، ان پر چھوڑ دیا گیا ہے. تاہم پولیس کی جانب سے ڈور ناکنگ کی کارروائیاں ابھی بھی جاری ہیں. اسلام آباد سے جو اطلاعات ہیں وہ یہی ہیں کہ اس دفعہ کوئی کنٹینرز وغیرہ نہیں لگائے جا رہے. ایز سچ کوئی بہت بڑی موومنٹ کے جو ہے وہ اطلاعات نہیں ہے، نہ ہی خیبر پختونخوا کی سائڈ سے جو اسلام آباد کی طرف آنے والی سڑکیں ان کو برہان انٹرچینج وغیرہ اس کو بند کیا گیا ہے. سو اٹ اپیئرز کہ بہت زیادہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کی طرف سے جو حکومتی انٹیلیجنس ہے اس کے مطابق پی ٹی آئی کی طرف سے کوئی بہت بڑی ماس موبلائزیشن جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی. فائنلی جو اشتہار لگا تھا اس کے مطابق کچھ لوگوں کا رپورٹس ہیں کہ $1,80,000 کا لگا، کچھ لوگوں نے کہا $4.5 کا. البتہ ایک پاکستانی بزنس مین ہے تنویر احمد، کچھ عرصہ پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان صاحب کے لیے یہ لوگ آئے تھے اور پاکستان آئے تھے، اور انہوں نے آ کے ملاقات کی تھی آرمی کے کچھ لوگوں سے، جن میں شاید عاصم منیر بھی شامل تھے. تو ان میں سے ایک یہ بھی تھے، ان کے ساتھ کچھ ڈاکٹرز تھے. تو انہوں نے یہ بتایا کہ یہ اتنا مہنگا اشتہار نہیں ہے، میں امریکہ میں رہتا ہوں، وہاں میں نے کام کر رکھا ہے، اس کے اندر جو ہے وہ 6 سے 8-10 ہزار ڈالر کا یہ اشتہار لگا ہے. لیکن اس کے اندر 2-3 جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ باتیں ہیں. پہلی بات تو یہ کہ جس تنظیم نے اس کو لگایا اس کا نام ہے فرسٹ پاکستان گلوبل. اس میں سائرہ بلال نامی ایک خاتون ہے جو کہ ڈائریکٹر ہے. میں نے 22 جنوری کی ان کی ایک دیکھی ہے پریس ریلیز اس کے اندر، اور ساتھ ایک جو سی ای او ہیں ڈاکٹر عثمان ملک نام ہے، ڈاکٹر منیر صاحب بھی ہیں ایک. تو یہ جو افراد ہیں انہوں نے ہی یہ کیا ہے. ان کا یہ کہنا ہے تنویر احمد صاحب کا کہ ان کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ یہ $4.5 جو ہے وہ خرچ کر سکیں. مگر یہ 6 سے 10 ہزار ڈالر والی بات جو ہے یہ بھی کچھ، کیونکہ کافی لمبا چوڑا اشتہار ہے، پورے پیج کا آلموسٹ ایک سائڈ کا اشتہار ہے، تو میرا نہیں خیال کہ یہ اتنا سستا ہوگا. اس کے بارے میں ذرا پتہ کرنا پڑے گا کہ کتنے پیسے ان سے لیے ہوں گے. ساتھ ساتھ یہ بھی ایک بات ہے کہ اس کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جمائمہ خان جو ہیں وہ، یا جمائمہ گولڈ سمتھ اپنی جو، کیونکہ وہ ظاہر عمران خان کے عقد میں نہیں ہے تو اس لیے میں جمائمہ گولڈ سمتھ کا نام لفظ استعمال کر رہا ہوں. تو جمائمہ جو ہیں وہ بھی شاید جو ہے وہ اس میں انوالوڈ ہوں، یہ کہا جا رہا ہے، لیکن کتنی اس میں حقیقت ہے اس بارے میں کچھ کلیئرٹی ابھی تک نہیں ہے. البتہ یہ مضمون جو کہ مضمون نہیں ہے بنیادی طور پر ایک اشتہار ہے بہت لمبا، جس کے نیچے لکھا ہوا ہے کہ ہم کون ہیں، اور انہوں نے کہا کہ یہ پاکستانی امریکن ڈائسپورا. اس کے اندر نیچے لکھا ہوا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے پاکستان کا وزیر اعظم رہتے ہوئے امریکن انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کیا. وہ ایبسولوٹلی ناٹ نہیں کہہ رہے تھے، وہ تو امریکن انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کر رہے تھے. یہ ہے اس اشتہار کی اصل بڑی خبر. علی وارثی کو فی الحال کے لیے نیا دور کے پلیٹ فارم سے اجازت دیجیے. آداب.